वेलकम टू कॉन्वर्सेशंस। मैं आपका होस्ट, आपका दोस्त मुख्तदर खान, और आज मैं आपसे एक बहुत ही दिलचस्प टॉपिक लेकर आपके सामने आया हूँ। आई वांट टू कंपेयर डोनाल्ड ट्रंप जो अमेरिका के प्रेसिडेंट है और नरेंद्र मोदी जो भारत के प्राइम मिनिस्टर है, जो इनका जो फिजिकल और जो क्या कहना चाहिए, जो बहुत ही याराना अप्रोच है मुस्लिम मुल्कों के लीडर्स की तरफ, तो उनके बारे में बात करना चाह रहा हूँ। दोनों को ऐसा लगता है कि मुस्लिम मुल्कों के जो लीडर्स हैं उनसे बहुत मोहब्बत है। उनको ऐसा लगता है कि बस इनके यही रिश्तेदार हैं, दीज आर देयर डियरेस्ट फैमिली फ्रेंड्स, उस तरह। तो ये दोनों के बारे में बात करना चाह रहा हूँ कि दोनों को ही मुस्लिम मुल्कों के लीडर से बहुत प्यार है, बहुत मोहब्बत है, लेकिन एक बहुत बड़ा फर्क है, और उस फर्क के बारे में भी मैं आपसे बात करूंगा। आप तो देख ही रहे होंगे कि डोनाल्ड ट्रंप आजकल एशिया के दौरे पे है। वो सबसे पहला उनका जो स्टॉप था कोलालमपुर, जहाँ पे वो एयरपोर्ट पे उतरे तो वहाँ पर अनवर इब्राहिम, जो मलेशिया के प्राइम मिनिस्टर हैं, उन्होंने उनको रिसीव किया। और आपने देखा कि क्या था, खुशी से नाच रहे थे डोनाल्ड ट्रंप कोलालमपुर पहुंच के। वैसे मलेशिया है बड़ी खूबसूरत जगह। तो वहाँ पर डोनाल्ड ट्रंप उनके उनके लिए जो रिसेप्शन अरेंज किया गया था बाय अनवर इब्राहिम, उसके साथ वो बिल्कुल एयरपोर्ट पे नाच रहे थे। इससे पहले वो इस तरह सिर्फ सऊदी अरेबिया में तलवारों के साथ नाचे थे अपने पहले टर्म में, अगर आपको याद है। और दोनों ही बार वो सबसे पहले अपनी ऑफिशियल ट्रिप पर सऊदी अरेबिया ही गए थे। अ, उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप ने जो तकरीर की पीस सेलिब्रेट करते हुए, अब वो कह रहे हैं कि अब उन्होंने 8 कॉन्फ्लिक्ट्स के बीच में उन्होंने सुलह करवा दी है। तो वहाँ पे साइनिंग सेरेमनी थी, जो थाईलैंड और कोलंबिया के बीच में जो पीस एग्रीमेंट हुई। और वहाँ पर उस स्पीच में उन्होंने अनवर इब्राहिम की बहुत तारीफ की, जो प्राइम मिनिस्टर है मलेशिया की। और उसी ही तकरीर में उन्होंने पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की भी बहुत तारीफ की है। आपको याद होगा कि जब डोनाल्ड ट्रंप ने अर्दोगान से मुलाकात की थी व्हाइट हाउस में, यूएन जनरल असेंबली के 2-3 दिन के बाद, जब वो गाजा का पीस प्लान चल रहा था, तब भी उन्होंने अर्दोगान की इतनी तारीफें की कि हद नहीं। कि अर्दोगान ने सारा का सारा सीरिया का मसला सिंगल हैंडेडली इन्होंने इसको हल कर दिया। ही इज़ अ वेरी स्ट्रॉन्ग मैन, बहुत टफ मैन। मैं इनकी बहुत इज्जत करता हूँ, आई लाइक हिम अ लॉट। इस तरह की उन्होंने बातें की। और फिर उसी उसके 1 घंटे के बाद फिर उनकी मुलाकात फिर शहबाज शरीफ और आसिम मुनीर से हुई, जिनको आजकल जब भी वो जिक्र करते हैं शहबाज शरीफ का और आसिम मुनीर का, बहुत ज़्यादा करते हैं, तकरीबन हर महफिल में करते हैं। तो उनको वो ग्रेट लीडर्स कहकर एड्रेस करते हैं। और वैसे भी गल्फ मुल्कों की तरफ भी इनका बहुत रुझान है डोनाल्ड ट्रंप का। वो प्राइम मिनिस्टर जो कतर के हैं, और जो शेख है असानी जो फैमिली है उनके बहुत करीब हैं, उन्होंने उनको एक जेट भी दिया एज तोहफा। और काफ़ी इन्वेस्टमेंट्स कर रहे हैं अमेरिका में, और क्रिप्टो करेंसी जो डोनाल्ड ट्रंप की फैमिली की जो बिजनेस है। यहाँ तक कि जब इसराइल ने कतर पे हमला किया, तो डोनाल्ड ट्रंप ने, जब बेंजामिन नेतन्याहू व्हाइट हाउस आए, तो उन्होंने बेंजामिन नेतन्याहू से फोन करवा कर कतर के प्राइम मिनिस्टर के साथ माफी मांगने लगवाई। दिस इज समथिंग अनबिलीवेबल कि यहाँ पे उन्होंने सिग्नल कर दिया कि हाउ इम्पोर्टेंट कतर इज, एंड हाउ इम्पोर्टेंट कतर की रूलिंग फैमिली है डोनाल्ड ट्रंप के लिए। ये इस तरह की हरकत उन्होंने किसी के लिए नहीं की। इमेजिन कि नेतन्याहू इसराइल, तो बाद लोग ऐसा कहते हैं जैसे कि अमेरिका पे कब्जा इसराइल का है, कि अमेरिका इसराइल की इजाज़त के बगैर, इसराइल की लॉबी की इजाज़त के बगैर अमेरिका की फॉरेन पॉलिसी में कोई तब्दीली नहीं आ सकती, कोई मेजर स्टेप नहीं लिया जा सकता है। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने बेंजामिन नेतन्याहू को माफ़ी मांगने लगाई कतर की लीडरशिप से। और जब वो सऊदी अरेबिया गए थे तो वहाँ पे तो बहुत तारीफें की मोहम्मद बिन सलमान की, जो क्राउन प्रिंस भी है, प्राइम मिनिस्टर भी है सऊदी अरेबिया की। उनसे तो कहा, मैं तुमसे बहुत ही ज़्यादा चाहता हूँ तुमको। तो या तो वो किंग्स हो, मोनार्क्स हो, या वो इलेक्टेड लीडर्स हो, जैसे कि अनवर इब्राहिम है या शहबाज शरीफ हैं। इन सब से डोनाल्ड ट्रंप को बहुत प्यार। नरेंद्र मोदी भी अगर आप देखेंगे,
गल्फ मोनार्कीज के साथ उनको बहुत ही प्यार है, अनवर इब्राहिम के साथ भी। इनफैक्ट अनवर इब्राहिम से बहुत लंबी उनकी बातचीत हुई अभी कोलालमपुर। तो डोनाल्ड ट्रंप से जो डर के छुप रहे हैं नरेंद्र मोदी, वो छुप छुप के हम मिलना नहीं चाह रहे हैं डोनाल्ड ट्रंप से, इसलिए वो कोलालमपुर भी नहीं गए। G7 समिट के बाद से UNGA असेंबली में भी नहीं गए, शार्म अल शेख में जब दावत आई थी गाजा के मसले पर वहां पे भी नहीं गए, कोलालमपुर भी नहीं गए, मुझे लगता है कि साउथ कोरिया भी नहीं जाएंगे ये। तो बेसिकली चार उन्होंने जगहें मिस कर रही हैं टू अवॉइड डोनाल्ड ट्रंप। लेकिन नरेंद्र मोदी भी बहुत प्यार से मोहब्बत से मिलते हैं। ये फोटो देखिए, जो यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के जो शेख हैं नहियान, उनके साथ ये कैसा खुशी से मिल रहे हैं, जैसा कि बुला बिछड़ा दोस्त, बचपन का दोस्त बहुत जमाने के बाद मिल रहे हैं, ऐसा दौड़ के। जैसा कि हिंदी फिल्मों में हीरो हीरोइन एक तरफ स्लो मोशन में एक दूसरों की तरफ जाते हैं, उस तरह वो मिल रहे हैं उनको एयरपोर्ट पे जाकर। तो जब भी देखें आप, या तो UAE के शेख या मोहम्मद बिन सलमान हैं या अनवर इब्राहिम, जो भी मुस्लिम मुल्क का लीडर है, नरेंद्र मोदी बहुत प्यार से गले से लगा कर उनको मिलते हैं। तो इस क्या वजह है? क्योंकि खास तौर से मैंने गूगल सर्च किया कि नरेंद्र मोदी किस किस को हक करते हैं, मुझे एक भी ऐसी फोटो नहीं मिली जिसमें वो अमित शाह से गले मिल रहे हैं, जो इनके पार्टनर हैं इंडिया की हुकूमत में 11 साल से, उससे पहले से दोस्ती है। अमित शाह जो इंडिया के होम मिनिस्टर हैं, उनके साथ गले मिलते हुए एक भी फोटो नजर नहीं आई। ना मोहन भागवत जो RSS के लीडर है, उनके साथ भी नहीं आई। सिर्फ एक मुझे फोटो नजर आ रही थी, वो जो योगा वगैरह कराता है एक बंदा, उसके साथ एक फोटो नजर आई, उसके साथ गले मिलते हुए। इनके इम्पोर्टेंट जो चीफ मिनिस्टर थे आदित्यनाथ योगी, उसके साथ भी कोई ऐसी, मतलब मुझे ऐसा लगता है कि नरेंद्र मोदी को किसी हिंदू लीडर से इतनी मोहब्बत ही नहीं है, किसी हिंदू लीडर से वो गले मिलना ही नहीं चाहते। RSS के कितने बड़े वो हो जाए या कोई बड़ा पंडित हो, बस उनको सिर्फ मुस्लिम लीडर से गले मिलने का शौक है, और फिर फॉरेन लीडर्स के साथ, ट्रम्प के साथ, बाइडेन के साथ, मैक्रोन के साथ, वो सारे फोटोज आपको नजर आएंगे कि लपक जाते हैं ये फोटो ऑप्स के लिए। लेकिन यहाँ तक तो क्लियर है, डोनाल्ड ट्रंप अपनी मोहब्बत लफ्जों से इजहार करते हैं, और नरेंद्र मोदी अपनी मोहब्बत अपने बाहों से इजहार करते हैं। लेकिन देयर इज अ बिग फंडामेंटल डिफरेंस। 2024 के इलेक्शन में अमेरिकन मुस्लिम्स ने 33% अमेरिकन मुस्लिम्स का वोट जीते हैं डोनाल्ड ट्रंप। ना सिर्फ वो, बल्कि जो इम्पोर्टेंट जो बैटलफील्ड स्टेट है, बैटल ग्राउंड स्टेट है मिशिगन का, वहां पर 1 परसेंटेज पॉइंट से डोनाल्ड ट्रंप ने 2024 में जीता विथ मुस्लिम वोट। क्योंकि बाइडेन से बहुत नाराज हो गए थे मुसलमान, बिकॉज ऑफ द, मतलब उनको तो हम जेनोसाइड जो कहते हैं, जो गाजा में हो रहा था, और उसके कंडेमनेशन नहीं किया उन्होंने, और सीज फायर भी नहीं करवाया, तो मुस्लिम और अरब वोट बहुत अलग हो गया था डेमोक्रेट से। तो डेमोक्रेट्स ने हर लेवल पे जीता, सिर्फ प्रेसिडेंशियल लेवल पर कमाला हैरिस को वोट नहीं मिला 2024 में, वो डोनाल्ड ट्रंप को गया। और क्रॉस द कंट्री, यानी पूरे अमेरिका में तकरीबन 33-34% वोट डोनाल्ड ट्रंप को मुसलमानों से मिला। हालांकि रिपब्लिकन्स बहुत इस्लामोफोबिक है, बहुत कमेंट्स करते रहते हैं। दूसरी चीज़ ये है कि डोनाल्ड ट्रंप ने जो अभी न्यूयॉर्क में जो ज़ोहरान ममदानी है, ये एक मुस्लिम कैंडिडेट हैं, वो गुजरात से और युगांडा से उनका ताल्लुक है, पैदाइश वो युगांडा में हुई थी, उनकी वालदा इंडियन हिंदू थी, है, मतलब मीरा नायर काफ़ी फेमस है, और फादर महमूद ममदानी कोलंबिया यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर है। इनके खिलाफ डोनाल्ड ट्रंप ने बहुत बातें की, उनको कम्युनिस्ट कह दिया, ये कह दिया मैं अरेस्ट करवा दूंगा, डिपोर्ट करवा दूंगा, इस तरह के बहुत बातें की, लेकिन कोई इस्लामोफोबिक कमेंट नहीं किया उनके ताल्लुक से। हालांकि रिपब्लिकन पार्टी और डेमोक्रेट्स बार बार जोहरान ममदानी के मजहब को लेकर उसको क्रिटिसाइज कर रहे हैं, 9/11 का ताना दे रहे हैं, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने सिवाय कम्युनिस्ट और सोशलिस्ट कहने के बजाय ममदानी के मजहब पे, रिलीजन पे कोई हमला नहीं किया। दैट इज क्वाइट इंटरेस्टिंग, ये बात आपको शायद कोई और नहीं बताएगा। तो बताना ये चाह रहा हूँ कि डोमेस्टिकली भी डोनाल्ड ट्रंप को मुसलमानों का सपोर्ट हासिल है,
میجورٹی نہیں صحیح لیکن ون تھرڈ تو ہے، حالانکہ وہ دوسرے مسلم لیڈرز کو بہت جھاڑتے ہیں، خاص طور سے لندن کے میئر کو. اور انٹرنیشنلی تو ہی از ویری پاپولر ان دی عرب ورلڈ. مودی کا بھی یہی حال ہے. انٹرنیشنلی وہ کافی اظہار کرتے ہیں کہ میری بہت اچھا رشتہ ہے مسلمانوں کے ساتھ، لیکن ڈومیسٹکلی ہی ڈز ناٹ وانٹ ٹو بی سین. میں نے ڈومیسٹکلی ان کو کبھی کسی مسلمان کو، کوئی بھارتیہ مسلمان کو گلے لگاتے ہوئے نہیں دیکھا. ہاں ایک بار شامی، محمد شامی کو انہوں نے زبردستی لپٹ لیا تھا، بہت ہی آکورڈ سا وہ ویڈیو تھا ورلڈ کپ کے فائنل ہارنے کے بعد احمد آباد میں، جس میں وہ پوری ٹورنامنٹ میں محمد شامی واز ڈومیننٹ، جس کا ان کو ابھی انعام مل گیا ہے گوتم گمبھیر سے کہ ان کو بازو باہر کر دیا. بٹ ہی پرفارم سپربلی. جو پچھلا ورلڈ کپ جو احمد آباد میں انڈیا آسٹریلیا سے فائنل میں ہارا تھا، تو وہاں پہ میں نے دیکھا نریندر مودی کو کسی مسلمان کو لپٹتے ہوئے. بٹ ادروائز یو ڈونٹ سی ہم ہگنگ مسلم لیڈرس انڈیا میں. اس لیے کہ مجھے لگتا ہے کہ جو وہ مسلمانوں پہ جو اتیاچار کرتے ہیں گھر پر، ان کے گھر بلڈوز کر دیتے ہیں، ان کے ساتھ بہت ہی نندا سے، مطلب گراہ کے بات کرتے ہیں مسلمانوں کے بعد، گھس پٹیا اس طرح کے لفظ یوز کرتے ہیں جنرلی ٹو ٹاک، یا انویڈرز، یا اورنگزیب کی اولاد، یا بابر کی اولاد، اس طرح کی باتیں کرتے ہیں مسلمانوں کے بارے میں. لیکن جو بابر کی جگہ سے جو لوگ آئے ہیں وہاں سے، ان کو تو بڑے گلے سے ملتے ہیں، بیکاز ہی از ٹرائنگ ٹو گیو ہمسیلف انٹرنیشنل پروٹیکشن. وہ انٹرنیشنل کرٹیسزم سے بچنے کے لیے جو ڈومیسٹک پالیٹکس ہے اس میں جو ہیومن رائٹس وائلیشنس کر رہے ہیں، اس سے بچنے کے لیے یہ خاص طور سے اتھارٹیرین لیڈرز کے ساتھ مسلمانوں کے وہ بڑے پیار سے ملتے ہیں کہ میں آپ کے ڈومیسٹک ہیومن رائٹس کے بارے میں نہیں پوچھوں گا، آپ میرے ڈومیسٹک ہیومن رائٹس کے بارے میں نہ پوچھیں. حالانکہ میں ڈیموکریسی ہوں، آپ نہیں ہیں. اس کے باوجود وہ ڈرتے ہیں کیونکہ ہی نوز کہ انڈیا کا ریکارڈ ٹورز مائنورٹیز از ویری بیڈ. مسلمانوں کو لے لیں، سکھس کو لے لیں، یا کرسچنس کو لے لیں. بٹ اور وہ ڈرتے بھی بہت ہیں، کیونکہ آپ کو یاد ہے کہ نپور شرما کی ایک بات کی وجہ سے جب قطر اور عمان اور سعودی عربیہ سے کرٹیسزم آنے لگا تو انہوں نے ختم کر دیا نپور شرما کا کریئر. وہ نیشنل سپوکس پرسن تھی بی جے پی کی، وہ آج کہیں بھی نہیں ہے. نہ صرف ان کو نکال پھینک دیا، کہہ دیا کہ یہ فرنچ ہے، اور اس کے بعد سپریم کورٹ نے بھی ان کے خلاف کرٹیسائز کیا. وہ بیچاری از ناؤ ان بگ ٹربل. یہ جو لیڈرز ہیں نا، بی جے پی کے لیڈرز سمجھتے ہیں کہ ہم مسلمانوں کے بارے میں کوئی گندی بات کریں گے تو ہم بہت پاپولر ہو جائیں گے، وچ از ٹرو. کوئی ایسا بی جے پی کا لیڈر نہیں ہے جس نے مسلمانوں کو گرا کر نہیں بات. لیکن شی واز دا ون ہو واز اٹیکڈ بیکاز وہ اسلام کے خلاف بات کرے. تو اب اس کے خلاف کئی کیسز بھی میں سنا کہ انڈیا میں چل رہے ہیں، سو شی ہیز لیگل پرابلمس وغیرہ. لیکن اس کو ایسا وجہ سے کہتے ہیں نا کہ مکھی کو نکال کے پھینک دیا، اس طرح نکال کے پھینک دیا نپور شرما کو، بیکاز ہی ڈیڈ ناٹ وانٹ این انٹرنیشنل اسکینڈل مسلمانوں کے ملک. تو اٹ از ویری کلیئر کہ آپ انڈیا کے پرائم منسٹر ہو یا امریکہ کے پریسیڈنٹ ہو، دس از دا پاور آف مسلم کنٹریز کہ یو آر فورس ٹو بی نائس ٹو ڈکٹیٹرز اینڈ مونارکس اینڈ الیکٹڈ پیپل. تقریباً روز کوئی نہ کوئی مسلم لیڈر کی تعریف کرتے رہتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ. کبھی شہباز شریف کی، کبھی عاصم منیر کی، کبھی اردوغان کی، تو کبھی شیخ الثانی کی جو قطر کے شیخ ہیں، کبھی ان پرائم منسٹر کی، تو کبھی جو خلیفہ ہیں وہاں پہ، واٹ ایور امیر جو ہیں. اور انڈیا تو بس، انڈیا کا تو یہ حال ہے کہ بھئی طالبان کو انہوں نے سر پہ چڑھا رکھا ہے. جس طرح سے پچھلے ایک سال میں، ایک زمانہ تھا انڈیا میں جب جو بائیڈن آیا کرتے تھے، میکرون آتے تھے، بڑے بڑے ملکوں کے بڑے بڑے لوگ آتے تھے اور ان کی خاطر تواضع ہوتی تھی. اب افغانستان سے طالبان آ رہے ہیں 6 6 دن کے دورے پر، 2 2 پریس کانفرنسز رکھ رہے ہیں، ان کو ریڈ کارپیٹ بچھایا جا رہا ہے. سو اٹ از ویری انٹرسٹنگ اینڈ فیسینیٹنگ کہ مسلمانوں کی عزت ہو رہی ہے انٹرنیشنل فورم، لیکن ڈومیسٹک جو بھارتیہ ہے، جو مسلمان انڈینز ہیں، ان کی عزت زیادہ ہونی چاہیے.
ان کے خلاف گھسپیٹیا اس طرح کے لفظ لیتے ہوئے پردھان منتری کو شرم نہیں آتی. ڈونلڈ ٹرمپ بھی بہت محبت اظہار کرتے ہیں اینڈ سو ڈز مودی، لیکن فرق اتنا ہے کہ ہندی میں ہپوکریسی کو کیا کہتے ہیں، مطلب انگلش میں اٹ ساؤنڈس کہ ہپوکریٹیکل ہے مودی. ایٹ لیسٹ ڈونلڈ ٹرمپ اس تھوڑا بہت کنسسٹنٹ. ہاں ریپبلکنس ضرور بہت ہی زیادہ اسلاموفوبک ہو گئے ہیں، کیونکہ وہ ڈر رہے ہیں کہ بھائی ہمارا سویلائزیشن ختم ہو رہا ہے. لندن میں بھی مسلمان میئر، نیو یارک میں بھی مسلمان میئر، مسلمان آ کے ہماری ویسٹ میں اب حکومت کرنے لگ گئے ہیں. اس بات سے وہ ڈر کے ان کی اسلاموفوبیا بھڑک رہی ہے. ڈونلڈ ٹرمپ از ناٹ ایکسپریسنگ دیٹ مچ. بٹ مودی از بینگ hypocritical. ڈونلڈ ٹرمپ از ناٹ. پاکھنڈی کہتے ہیں شاید ہندی میں ہپوکریٹ کو. تو یہی بات میں آپ سے شیئر کرنا چاہ رہا تھا کہ کوالالمپور میں جس طرح سے ڈونلڈ ٹرمپ ناچ رہے ہیں ایک مسلم ملک میں جا کر، میں نے انہیں اس طرح ناچتے ہوئے کبھی ویسٹ میں نہیں دیکھا. نہ لندن میں دیکھا، نہ پیرس میں دیکھا، نہ اسکاٹ لینڈ میں دیکھا، نہ جرمنی میں دیکھا. تو اٹس این انٹرسٹنگ چیز، میں سوچا آپ کے ساتھ شیئر کر لوں. اینی وے، تھینک یو فار واچنگ خانورسیشن. اگر ابھی تک آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو اس چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، بیل آئیکن بھی ضرور دبائیں اور اس ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں. انٹل نیکسٹ ٹائم، میں آپ کا ہوسٹ، آپ کا دوست مقتدر خان. ٹیک کیئر.